अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमारा वीलॉग या वीडियो रिकॉर्ड करने का मकसद ये है कि आज चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने आज एक फैसल टाउन हेड ऑफिस में REC रजिस्टर्ड रियल एस्टेट कंसल्टेंट जो REC जो सोसाइटी के रजिस्टर्ड रियल एस्टेट कंसल्टेंट हैं, उनकी आज एक मीटिंग मुनक्कद की थी फैसल टाउन के हेड ऑफिस में। उसमें उन्होंने कुछ पॉलिसीज़ के हवाले से जिक्र किया था कि पॉलिसीज़ क्या क्या आ रही हैं। उसमें जो पॉलिसी आ रही है जी, सबसे पहले जो हम जिक्र करेंगे जुर्मानों की, कि अगर आपकी किसी भी सोसाइटी में आपके पास फाइल मौजूद है, फैसल हिल में है, फैसल टाउन फेज़ 2 में है, तो पहले वो ये होता था कि 3 किस्तें अगर ड्यू हो गई हैं तो फिर चौथी किस्त पे आपका फ़ाइन हो जाता था। अब उन्होंने ये कर दिया है कि आपकी जो चौथी किस्त ड्यू होगी तो 5वीं किस्त पे आपको जुर्माना होगा। यानी कि अब आपकी 4 किस्तें अगर ड्यू होंगी तो अब जुर्माना होगा, अब 3 किस्तों पर जुर्माना नहीं होगा। और इंस्टॉलमेंट के हवाले से उन्होंने एक और इकदाम अच्छा उठाया है कि मेंबर्स के लिए, कि अगर आप एडवांस किस्त यानी कि अब 3 किस्तें फेज़ 2 में पेंडिंग हो गई हैं, या किसी कमर्शियल की किस्त पेंडिंग हो गई है, या फिर किसी की फैसल हिल की या फैसल टाउन फेज़ 2 की कोई किस्त पेंडिंग हुई है, अगर आप एक किस्त एडवांस जमा कराते हैं तो आपको 5% डिस्काउंट सोसाइटी देगी। यानी कि ये मेंबर्स के लिए सहूलत सोसाइटी ने सिर्फ की है कि जो इंस्टॉलमेंट है वो सिर्फ सोसाइटी पे जो आपको डिस्काउंट है 5% का, वो सिर्फ मेंबर के लिए, लेकिन उसके लिए शर्त ये रखी गई है कि आपने एक किस्त एडवांस जमा करानी है। जैसे कि अभी फैसल टाउन फेज़ 2 में 3 किस्तें ड्यू हो गई हैं, तो सोसाइटी ने ये काम किया है कि आपके लिए सोसाइटी ने ये काम किया कि 4 किस्तें आप ड्यू होंगी। आज सोसाइटी ने ये काम किया कि 3 किस्तें अब आपकी ड्यू हो गई हैं, चौथी अगर आप साथ एडवांस जमा करा देते हैं तो आपको 5% डिस्काउंट फैसल टाउन इंतज़ामिया की जानब से आपको दिया जाएगा। यानी कि अगर 30-60 की जैसे किस्त है 1,70,000 रुपये, अगर वो पेंडिंग होती है तो आपको मिलेंगे 8,500 रुपये, आपको 5% डिस्काउंट में आपको मिलेगा। जैसे कि आपकी एक एडवांस किस्त आप बेशक फैसल हिल में 435 वाली होगी, डी ब्लॉक में होगी, कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी आपकी है, या फैसल टाउन फेज़ 2 की इंस्टॉलमेंट्स हैं, अगर आप कोई एक किस्त एडवांस जमा कराएंगे तो सोसाइटी आपको 5% डिस्काउंट देगी। ये इंस्टॉलमेंट्स का हो गया। और आपको इंस्टॉलमेंट्स पे आपको अगर आप कोई भी एडवांस किस्त जमा कराते तो 5% डिस्काउंट एक मिल गया। ओपन करानी है, अगर फेज़ 2 की फ़ाइल ओपन जमा, एक किस्त अगर 3 ड्यू है तो एक किस्त एडवांस जमा कराएंगे, ओपन हो जाएगी। 435 वाली है या डी ब्लॉक की है तो आप एक किस्त एडवांस जमा कराएंगे, वो ओपन हो जाएगी। इसके बाद कमर्शियल प्रॉपर्टी आई थी फैसल हिल की। फैसल हिल के लिए जो उसका B और C ब्लॉक है, जो फैसल हिल का B और C ब्लॉक है, उसमें अगर आपके पास कमर्शियल प्रॉपर्टी है और उसमें आपने 50% पेमेंट जमा नहीं कराई हुई, तो अगर आप 50% पेमेंट जमा करवाते हैं तो आपको 2 साल का आपकी फ़ाइल को जो है कमर्शियल प्लाट को रीशेड्यूल कर दिया जाएगा। लेकिन उसकी शर्त है आपको जो प्लाट है फैसल हिल B और C ब्लॉक पे होना चाहिए। अगर आपने 50% आपने पेमेंट नहीं जमा कराई हुई तो आप 10 लाख रुपया दे के अपनी पेमेंट जमा करवाएंगे और आपकी फ़ाइल 2 साल की रीशेड्यूल कर दी जाएगी। कमर्शियल प्रॉपर्टी का आपको बता दिया है, इंस्टॉलमेंट्स का बता दिया है, और सोसाइटी ने आज की मीटिंग में फैसल हिल के जो 2 नए ब्लॉक आ रहे हैं उसकी भी उन्होंने आज उसका मैप दिखाया है। एक चीज़ मैं शायद बताना आप दोस्तों को भूल गया हूँ कि अगर आप फैसल हिल में अगर आप घर बनाना चाहते हैं तो 5 मरले, 7 मरले और 10 मरले पे आपको 6 लाख रुपया सोसाइटी एज ए गिफ्ट मनी देगी, जो आप सोसाइटी को बिल्कुल रिटर्न नहीं करना। और इसकी जो वैलिडिटी है 31 दिसंबर 2023 तक है। और जो दोस्त 40-80 कनाल या 2 कनाल घर बनाएंगे उनको सोसाइटी एज ए गिफ्ट के तौर पे 10 लाख रुपया देगी। इसके बाद उन्होंने 2 ब्लॉक्स के नक्शे भी दिखाए हैं जी, एक F ब्लॉक, एक ओवरसीज़ ब्लॉक और एक F ब्लॉक। ओवरसीज़ की जो लोकेशन है उसके एक साइड पे A ब्लॉक लग रहा है और एक वादत कॉलोनी टच हो रही है उसके साथ। यहाँ पर कम बेश 3,000 के प्लॉट्स लगभग हैं। इसके बाद जो उन्होंने दूसरा ब्लॉक दिखाया है वो है F ब्लॉक। F ब्लॉक भी राउंड अबाउट यही प्लॉट्स है, इतनी तकरीबन 3,000 या इससे कोई कम प्लॉट्स हैं। और वहाँ पर वो F ब्लॉक है, उसकी एक साइड पर मोटरवे आ रही है,
ایک سائڈ پہ آپ کا صحیح چوک آ رہا ہے اور ساتھ آپ کے ملٹی کی آ رہا ہے، اور ساتھ انہوں نے ایف بلاک کے بالکل ساتھ جڑا ہوا انہوں نے انٹرچینج کی لوکیشن بھی دکھائی ہے وہاں پہ۔ اس کے بعد چودھری صاحب نے فیصل ہل بارے میں بتایا ہے مزید کہ فیصل ہل کے لیے جو مغلر روڈ کی جو ایکسٹینشن اس کا فیز 2 ہے اس سائڈ پہ ہمارے زون میں، اس کی ایکسٹینشن آپ کو انشاءاللہ آپ اسے 3 سے 5 منٹ میں آپ وہاں پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے ایک چیز وہاں پہ نہیں بتائی ہے کہ ہمارا جو فیصل ہل ہے، اگر اس کے ابھی اب ایف اور اوورسیز کے بلاک میں درمیان میں 2 بلاک آئیں گے، درمیان میں آئیں گے یا رستے میں آئیں گے، ایک بلاک ہوگا جی واہ بلاک یا ٹیکسلا بلاک، پی ایف بلاک، جو ایسا نام ہوگا جو وہاں کے ٹیکسلا اور واہ کینٹ کو ریپرزینٹ کرے گا، اور ایک وہاں پر ای بلاک ہوگا۔ ان بلاکوں سے آپ ہوتے ہوئے آپ واہ کینٹ کا جو بیریئر نمبر 2 ہے اس پہ آپ پہنچ جائیں گے، یعنی کہ فیوچر میں آپ فیصل ہل کو آپ کا واہ کینٹ کے بیریئر نمبر 2 کے سامنے آپ نکلیں گے۔ اور تیسرا انہوں نے بتایا کہ ہمارا فیصل میڈوز ہے، اس کی کوئی 2.5 لاکھ کینال کے رقبے پر محیط ہے، اس کے اوپر ہمارے پہلے 2 گیٹ، اس کے اوپر پہلے ہمارے 2 گیٹ آ رہے تھے، لیکن ایک گیٹ جو ہمارا جو کوہستان انکلیو والے ہیں ان کے ساتھ ہماری ڈیل ہو گئی ہے، 1000 کینال ہم نے لے لیا اور 500 کینال ان کو دے دی ہم نے، جس سے جو کوہستان انکلیو کا ہے وہ روڈ کلیئر ہو جائے گا، اور ہمارا جو فیوچر کا ایک اور گیٹ ہمیں مل گیا وہاں پہ۔ اور اس راستے سے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ فیصل ٹاؤن میں فیصل میڈوز، فیصل ہل یہ آپس میں کنیکٹ ہو جائیں گے، اور ادھر سے فیصل ہل اور فیصل مغلر سٹی کنیکٹ ہو جائیں گے، اور موٹر وے سے بھی آپ ڈائریکٹ آپ جا سکتے ہیں، اور 72 انٹرچینج کے ساتھ ہی آپ انشاءاللہ فیوچر کے لیے آپ جو ایکسٹینشنز آئیں گی یا جو پروجیکٹ آئیں گے اس پہ آپ لوگ پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ سیٹ عابد کا انشاءاللہ مسئلہ وہ ہمارا حل ہو گیا، اور ایک ہم نیا گیٹ آپ کے ایگزٹ کا دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ ایگزٹ کے ساتھ آپ جو این ایچ اے نے وہاں پر جو وزٹ کی ہے، جو چیزیں این ایچ اے نے لے کے آیا ہے، جو چیزیں میں نے دیکھی ہیں این ایچ اے کی، اگر وہ کام ہو جاتا ہے تو آپ بالکل آپ کو کہیں بریک ہی نہیں لگے گی، یعنی کہ جمپ نہیں آئے گا، بریک ہی نہیں، آپ جی ٹی روڈ پہ چلے جائیں گے، جی ٹی روڈ سے آپ لوپ لیں گے، لوپ لے کے آپ پشاور کی طرف بھی جا سکتے ہیں، پشاور کی طرف جاتے ہیں، یا آپ ادھر چلے جاتے ہیں پنڈی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، بائی پاس پہ بھی آپ جا سکتے ہیں۔ اگر وہ بھی کام ہو جاتا ہے تو فیصل ہل کے لیے وہ بھی چیز بہت بڑی چیز ہوگی۔ اس کے بعد فیصل ٹاؤن کے آپ کو اسٹارمرس کا بتا دیا ہے، فیصل ہل کی آپ کو اسٹارمرس کمرشل پراپرٹی کے بارے میں بتا دیا ہے، ڈسکاؤنٹ ہو گیا ہے۔ کمرشل جو پراپرٹی ہے فیصل ہل کی بی اور سی بلاک کی، وہاں پر جو پلاٹس ہیں آپ کے جس میں 50% پیمنٹ نہیں جمع ہوگی، اس میں آپ 10 لاکھ روپے مزید جمع کرائیں گے، اور 50% آپ پیمنٹ بحال آپ کا پلاٹ ہو جائے گا، اور مزید آپ کو 2 سال کے ایکسٹینشن وہ آپ کو دے دیں گے۔ یہ فیصل ہل کے بی اور سی کمرشل کے لیے ہے۔ اسی طرح آپ کو فیصل ٹاؤن فیز 2 کے بھی اوپن فائلوں کو بتا دیا، اور آپ 435 والی فائل ہو یا ڈی بلاک کی فائل ہو، اس میں آپ 1 سے ایڈوانس جمع کرائیں گے، اگر وہاں پہ 8 جمع ہے تو 9 جمع کرائیں، اگر ڈی بلاک میں 4 جمع ہے تو وہاں پہ آپ 5 جمع کرا کے اس کو اوپن بھی کروا سکتے ہیں۔ آ کے فیصل ٹاؤن فیز 1 فیز 2 اور فیصل ہل میں، فیصل ٹاؤن فیز 2 میں، ایف ایم سی میں آپ کہیں پہ بھی این ڈی سی فائل اوپن کرا، پہلے بھی کرا سکتے تھے، لیکن اب سوسائٹی نے یہ کیا ہے کہ اگر آپ 1 سے ایڈوانس دیتے ہیں تو آپ کی فائل کو اوپن کر دیا جائے گا، اور جو آپ کے چارجز ہیں اوپن فیس کو بھی اس کو 50% کر دیا گا۔ فرض کریں سوسائٹی 60,000 روپے لے رہی تھی تو اب 30,000 لے گی، اس کے لیے آپ کی فائل کو اوپن کر دیا۔ تو انشاءاللہ ان ساری پالیسی سے بزنس کو ڈیولپ کرے گا، اور چودھری مجید صاحب نے کہ آپ کام کریں، کام پہ توجہ دیں، باتیں یوٹیوب موبائل کو چھوڑ دیں، صرف کام پہ توجہ دیں، انشاءاللہ سب کی بہتری ہوگی۔ آپ کا ڈیلر صاحبان یا ممبران کا آؤٹ پٹ اچھی آئے گی تو ادارے کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کسی بھی پروجیکٹ میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، فیصل ہل، فیصل مغلر سٹی، فیصل ٹاؤن فیز 1 فیز 2 میں، یہ گھڑوں میں یا ڈائمنڈ ولاز میں، ہمارا نمبر نیچے چل رہا ہے، اس پہ کال کریں۔ آپ سب دوستوں کا شکریہ، بہت شکریہ، آپ کو بہت شکریہ، بہت شکریہ۔